अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर हुमा असलम है। मैं कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में एज हेड ऑफ़ यूनिट C2 काम कर रही हूँ। इसके अलावा मैं DHA फेज़ 8 में अपना क्लिनिक रन कर रही हूँ। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही कॉमन साइकाइट्रिक इशू के बारे में बात करेंगे जिसे मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर या डिप्रेसिव डिसऑर्डर कहा जाता है और इसे कॉमन ज़ुबान में डिप्रेशन भी कहा जाता है। डिप्रेशन एक बहुत ही आम साइकाइट्रिक इशू है और WHO के मुताबिक इस वक्त दुनिया में 264 मिलियन अफराद इसका शिकार हैं। WHO के मुताबिक हर 6 में से एक बंदा कभी ना कभी ज़िंदगी में डिप्रेशन के मर्ज़ का शिकार होता है और ख़वातीन में मर्दों के मुकाबले में इसकी शरह दुगनी है। डिप्रेशन दुनिया भर में डिज़ीज़ बर्डन में इस वक्त टॉप पर है और ये डिसेबिलिटी की एक लीडिंग कॉज है। तो आज बात करते हैं कि डिप्रेशन की अलामात क्या होती हैं। डिप्रेशन के अलामात में सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा उदासी होती है। उदासी एक नॉर्मल ह्यूमन इमोशन है और हम सब कभी ना कभी उदास होते हैं, लेकिन डिप्रेशन की उदासी नॉर्मल उदासी से मुख्तलिफ होती है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हम एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाएं तो उदासी एक नॉर्मल चीज़ है, लेकिन कुछ वक्त के बाद ये कम हो जाती है और कोई दिल बहलाने वाली एक्टिविटीज़ जैसे हमारे फ्रेंड्स आ गए या कोई मूवी देख ली तो इस उदासी की शिद्दत में कमी आती है। लेकिन डिप्रेशन की उदासी एक तो बहुत ज़्यादा होती है और ये मुसलसल रहती है। अब दूसरी अलामत डिप्रेशन की जो है वो है कि किसी काम में दिल नहीं लगता, किसी चीज़ में दिलचस्पी महसूस नहीं होती। अगर कोई स्टूडेंट है तो उसका पढ़ाई में दिल नहीं लग रहा, अगर कोई काम पे जाता है तो उसका जॉब पे अब वैसा इंटरेस्ट नहीं रहता, अगर कोई हाउस वाइफ है तो उसको बच्चों को देखने को दिल नहीं करता, अपने हस्बैंड के लुक आफ्टर करने को दिल नहीं करता, घर के काम काज करने को दिल नहीं करता। वो एक्टिविटीज़ जिनमें पहले करके खुशी महसूस होती थी, जैसे दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता था, फ़ोन पे घर वालों से बात करना, फ्रेंड से बात करना अच्छा लगता था, अब इनमें भी कोई खुशी महसूस नहीं होती। और तीसरी इसकी अलामत है कि बहुत ज़्यादा फटीग रहती है। ऐसा लगता है कि बिल्कुल एनर्जी नहीं रही, छोटा सा काम करना भी बहुत बड़ा पहाड़ लगता है। रोज़मर्रा की जो डेली रूटीन लाइफ एक्टिविटीज़ होती हैं उनको करना भी बहुत बड़ा बोझ महसूस होता है। इसके साथ साथ इसके कुछ एसोसिएटेड मसाइल होते हैं, जैसे नींद के मसाइल पैदा हो सकते हैं। नींद ज़्यादा भी आ सकती है, नींद कम भी आ सकती है, लेकिन डिप्रेशन की नींद का एक स्पेसिफ़िक अलामत जो है कि आप जितना मर्ज़ी सो लें आप फ्रेश नहीं उठते। इसके साथ साथ भूख के मसाइल पैदा हो जाते हैं, भूख नहीं लगती या भूख ज़्यादा लगनी शुरू हो जाती है, चीज़ों पे ध्यान नहीं रहता, चीज़ें रख के भूल जाते हैं, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं रहता, किसी चीज़ की मोटिवेशन नहीं रहती। इसके अलावा सोचें बहुत ज़्यादा मनफी हो जाती हैं। ये इस तरह हम ले सकते हैं कि हमारे जहन के आगे एक काले रंग का पर्दा पड़ जाता है और हर चीज़ मनफी नज़र आती है। अपने बारे में मनफी ख्यालात आते हैं कि जैसे मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मैं एक कंप्लीट फेलियर हूँ, या आसपास के लोगों के बारे में ये ख्यालात आते हैं कि मेरी कोई तबीयत को समझ नहीं सकता, मुझे कोई हेल्प नहीं कर सकता। फ्यूचर को लेके बहुत मनफी ख्यालात आते हैं कि फ्यूचर में भी कुछ बेहतर नहीं हो सकता, नाउमीदी मायूसी रहती है और कभी कभार हालात इतने ख़राब हो जाते हैं कि ज़िंदगी रहने के काबिल नहीं लगती और सुसाइड या अपने आप को नुकसान पहुंचाने के ख्यालात आ सकते हैं। डिप्रेशन पे बात करते हैं कि डिप्रेशन होता क्यों है। हमारे जहन में देखा गया है कि कुछ मूड रेगुलेटिंग केमिकल्स होते हैं, उसमें 3 मेन केमिकल्स हैं जिसमें सेरोटोनिन, डोपामीन और नॉरएपिनेफ्रिन है। ये केमिकल्स हमारे मूड को बेहतर रखते हैं और रिसर्चर्स कहती हैं कि डिप्रेशन की बीमारी के दौरान इन केमिकल्स की मिकदार दिमाग में कम हो जाती है। अब ये केमिकल्स की मिकदार दिमाग में कम क्यों होती है, उसकी डिफरेंट वजह हैं। एक तो ये वजह है कि जेनेटिक्स की वजह से ये हो सकता है। अगर किसी के फैमिली में डिप्रेशन की हिस्ट्री है, पेरेंट्स को या पेरेंट्स के फैमिली में किसी को डिप्रेशन की अलामात हैं तो चांसेस होते हैं कि डिप्रेशन बच्चों में आ जाता है। और इसके साथ साथ कुछ अर्ली लाइफ इवेंट्स होते हैं। बचपन में अगर पेरेंट्स की तरफ से निगलेक्ट रहा है या किसी किस्म का अब्यूज़ रहा है, वो फिज़िकल अब्यूज़ भी हो सकता है, वो इमोशनल अब्यूज़ भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा बुली किया गया है स्कूल में या कज़न्स वगैरह ने बुली किया है किसी भी वजह को लेके, या फिर सेक्शुअल अब्यूज़ खुदा न ख्वास्ता हुआ है। तो अर्ली लाइफ के जो नेगेटिव इवेंट्स होते हैं वो भी एडल्ट लाइफ में डिप्रेशन की तरफ लीड कर सकते हैं। इसके अलावा करंट लाइफ में अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेसर्स हैं, जैसे जॉब चली गई या ब्रेकअप हो गया या फिर पढ़ाई में फ़ेल हो गए और मल्टीपल स्ट्रेसर्स एकदम से आ गए, तो ये भी डिप्रेशन की तरफ लीड कर सकते हैं। देखा गया है कि डिप्रेशन होने से पहले जो एडवर्स लाइफ इवेंट्स हैं वो 6 टाइम्स बढ़ जाते हैं।
سو یہ عوامل کچھ ڈپریشن کی طرف لیڈ کر سکتے ہیں. ڈپریشن جیسے کہ بات کی کہ ایک النس ہے اور دماغ میں کچھ موڈ ریگولیٹنگ کیمیکلز کے کم ہونے سے ہوتی ہے, تو اس کا علاج بھی اتنا ہی ضروری ہے. اور علاج میں اس کے یہی کیا جاتا ہے کہ 2 طرح کا علاج ہوتا ہے. ایک دوائیاں دی جاتی ہیں جن کو اینٹی ڈپریسنٹ میڈیسنز کہا جاتا ہے, اور دوسرا سائیکو تھراپی یا کاؤنسلنگ سے علاج کیا جاتا ہے. ایک سائیکائٹرسٹ یا سائیکالوجسٹ ڈیٹیل ایویلویشن کے بعد بتا سکتا ہے کہ آپ ڈپریشن کی کس سٹیج پہ ہیں, مائلڈ ہے, ماڈریٹ ہے, سویئر ہے یا ویری سویئر ہے. اس کو دیکھتے ہوئے ٹریٹمنٹ پلان ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے. ڈپریشن کی ادویات جو ہیں اس کے بارے میں کافی قسم کی میتھس مشہور ہیں کہ شاید یہ اگر ایک دفعہ لینا سٹارٹ کرتے تو ساری زندگی بھر لینا پڑتی ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ڈپریشن کی ادویات جب سٹارٹ کی جاتی ہیں تو 6 سے 9 مہینے تک لینی پڑتی ہیں, ایک لمبے عرصے تک لینی پڑتی ہیں, لیکن یہ چھوٹ جاتی ہیں. ان کو ساری زندگی نہیں لینا پڑتا. پھر ایک میتھ یہ مشہور ہے کہ ڈپریشن کے ادویات سے بہت زیادہ نیند آتی ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اینٹی ڈپریسنٹ ادویات دوائیوں کی ایک کلاس ہے جو ہمارے ذہن میں انہی کیمیکلز کو بہتر کرتی ہے جن کی کمی سے ڈپریشن کا مرض ہوتا ہے, اور ان سے نیند نہیں آتی. شروع میں کیونکہ نیند کے مسائل پیدا ہو رہے ہوتے ہیں تو شروع میں اس نیند کو بہتر کرنے کے لیے نیند کی دوائی دی جا سکتی ہے, لیکن اینٹی ڈپریسنٹ ادویات سے نیند نہیں آتی. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مشہور ہے کہ اینٹی ڈپریسنٹ ادویات کے بہت زیادہ نقصانات ہوتے ہیں, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ریسرچ سے اور اس ڈپریشن پہ بہت زیادہ کام کیا جا رہا ہے, تو اب ہمارے پاس ایسی ادویات موجود ہیں جن کے بہت کم سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. زیادہ تر جب شروع کیا جاتا ہے دوائی کو تو کچھ پیٹ کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, جیسے ڈائریا یا نوزیا کے مسئلے ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے کوئی سگنیفیکنٹ سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے. یہ ہمارے لیور یا کڈنیز کو افیکٹ نہیں کرتی, تو یہ سیفلی لی جا سکتی ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں کہ اگر آپ کے آس پاس کسی کو ڈپریشن ہے یا آپ خود ڈپریشن کے مرض کا شکار ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں, جیسے میں نے پہلے بات کی کہ ڈپریشن اتنی ہی ریئل النس ہے جتنی کسی کو جیسے بلڈ پریشر کی بیماری ہو جائے یا ڈائبٹیز کی بیماری ہو جائے. جس طرح اس کا علاج کیا جاتا ہے اس کا علاج بھی ضروری ہے, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ اپنے طور پہ کر سکتے ہیں. اس میں یہ پہلی بات یہ کہ اس میں ڈپریشن کے ہونے میں مریض کا کوئی قصور نہیں ہوتا. جیسے کسی کی ہڈی ٹوٹ جائے تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہوتا. کسی کو بلڈ پریشر کا بیماری ہو جائے یا پھر ڈائبٹیز کی بیماری ہو جائے تو اس میں اس بندے کا کوئی قصور نہیں ہوتا. اسی طرح اگر کسی کو ڈپریشن ہو جاتا ہے تو اس میں اس بندے کا کوئی فالٹ نہیں ہوتا. یہ اس کی کوئی کریکٹر کی ویکنیس نہیں ہوتی. یہ ایسا نہیں ہوتا کہ اس کی ول پاور کمزور ہے, یا پھر یہ مذہب سے دوری کی وجہ سے نہیں ہوتا. یہ ایک بیماری ہے اور جو کسی کو بھی ہو سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ اپنے روزمرہ زندگی میں اپنائیں تو اس سے ڈپریشن میں جانے سے بھی بچ سکتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کو ڈپریشن کا مرض لاحق ہو گیا ہے تو اس کی سیویرٹی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں. اس میں سب سے پہلے تو آپ نے اپنی ڈائٹ کو اچھا رکھنا ہے. گھر کا بنا سادہ کھانا کھائیں, پھل فروٹ کا زیادہ استعمال کریں, پروٹین کا انٹیک اچھا رکھیں, کیونکہ یہ جو موڈ ریگولیٹنگ کیمیکلز ہیں یہ بیسکلی ہماری فوڈ سے ہی بن رہے ہوتے ہیں. سو اگر ہم اچھا کھانا کھائیں گے تو یہ موڈ ریگولیٹنگ کیمیکلز ہمارے دماغ میں بہتر طور پہ بنیں گے. اس کے علاوہ روزانہ فزیکل ایکٹیویٹی بہت ضروری ہے. آدھے گھنٹے کی فزیکل ایکٹیویٹی مینڈیٹری ہے, وہ آپ نے کرنی ہی کرنی ہے, کیونکہ سیڈینٹری لائف سٹائل ہمارا ڈپریشن اور انگزائٹی کے ایشوز کی طرف لیڈ کر سکتا ہے. پھر اگر آپ کسی نشہ آور چیز کا استعمال کر رہے ہیں تو اس کا استعمال کم کیجیے, اس کا استعمال ترک کیجیے. اس کے علاوہ نیند ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. مناسب نیند کا لینا ہمیں بے شمار نفسیاتی بیماریوں سے بچاتا ہے. روزانہ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند لیجیے, اور رات کی نیند رات میں ہی لینی ہے. اس کو آپ دن سے کمپنسیٹ نہیں کر سکتے. پھر ایک اور چیز جو آپ نے کرنی ہے, اپنے آپ کو اکیلا نہیں رہنے دینا. ہر ٹائم کسی نہ کسی کے ساتھ بیٹھیں, اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں. فون پہ فرینڈ سے بات کر سکتے ہیں, کسی فرینڈ سے چیزیں ڈسکس کر سکتے ہیں. اور اگر اس کے بعد بھی آپ کی ڈپریشن کی علامات بہتر نہیں ہوتی تو کسی ماہر امراض نفسیات سے رجوع کیجیے. ڈپریشن ایک 100% ٹریٹیبل ایشو ہے, اور مناسب وقت پر اگر اس کا علاج شروع ہو جائے تو آپ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.